की सबसे बड़ी खबर से आपको आगाह करेंगे। 8 साल बाद पीटीआई के बानी रुकन अकबर एस बाबर की दरखास्त पर इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई ममनुआ फंडिंग का केस का फैसला सुना दिया है। फैसले में कहा गया है कि साबित हो गया कि पीटीआई ने ममनुआ फंड्स लिए, इमरान खान ने झूठा बयान हलफी दिया, फंड्स लेने वाले अकाउंट्स छुपाए, गैर मुल्की शहरियों और कंपनी से भी फंडिंग साबित हो गई। फैसले में कहा गया है कि पीटीआई ने 51,22,218 डॉलर, 22 करोड़ 58,000 रुपए और 7,92,265 बरतानवी पाउंड्स के ममनुआ फंड्स मौसूल किए। पीटीआई को वूटन क्रिकेट लिमिटेड, ब्रिस्टल इंजीनियरिंग सर्विसेज दुबई, ई प्लैनेट ट्रस्टीज, एसएस मार्केटिंग एलएलसीज और दीगर एलएलसी से ममनुआ फंड्स मौसूल हुए। भारतीय शहरी रोमीना शेट्टी, डनपेक लिमिटेड ऑस्ट्रेलिया, अनवर ब्रदर्स, जैन कॉटन, यंग स्पोर्ट्स, पीटीआई यूके से ममनुआ फंड्स मौसूल हुए। इलेक्शन कमीशन ने करार दिया कि पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन के सामने सिर्फ 8 बैंक अकाउंट्स की मिल्कियत जाहिर की। स्टेट बैंक डेटा के मुताबिक पीटीआई ने जिन 13 अकाउंट्स को तस्लीम करने से इनकार किया वो पीटीआई की सीनियर क़यादत और इंतज़ामिया की जानिब से चलाए जा रहे हैं। पीटीआई मज़ीद 3 अकाउंट जाहिर करने में भी नाकाम रही जो उनकी सीनियर क़यादत चला रही है। पीटीआई की जानिब से 16 बैंक अकाउंट्स का जाहिर न करना संगीन मामला है जो आइन के आर्टिकल 17(3) की खिलाफ वर्जी है। पीटीआई मुलाजमीन के बैंक अकाउंट्स में 1 करोड़ 11 लाख रुपए मौसूल हुए। इलेक्शन कमीशन के फैसले पर रद्द-ए-अमल देते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं कि पीटीआई ममनुआ फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन का फैसला इमरान नियाजी के खिलाफ चार्जशीट है। इमरान नियाजी ने गैर मुल्की फंडिंग ली, झूठा बयान हलफी जमा कराया और आइन की खिलाफ वर्जी की। आज एक बार फिर साबित हो गया कि इमरान खान सनद याफ्ता झूठे हैं। कौम को गैर मुल्कियों की फंडिंग से चलाई जाने वाली इमरान खान की सियासत के असरात पर गौर करना चाहिए। इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि पीटीआई के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि फतह पीटीआई की हुई है और मौजूदा हुकूमत को मुंह की खानी पड़ी है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हम अदालत को हर चीज का जवाब देंगे लेकिन दीगर जमातों के खिलाफ भी केसेस खोले जाएं। हमें कामयाबी हुई है कि हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हुआ कि ये फॉरेन फंडिंग का केस नहीं है। ये कई सालों से हमारा मीडिया ट्रायल हो रहा था कि ये जो फॉरेन फंडिंग हुई है और बड़े बड़े इल्जामात लग रहे थे, साबित हो गया फॉरेन फंडिंग नहीं है। खान साहब ने जो एफिडेविट दिया है वो ऑडिटेड अकाउंट्स पे जो उनके हमारे अकाउंट्स हैं वो प्रेजेंट होते हैं तो ए क्लास ऑडिटेड फर्म्स वो उनको वेरीफाई करती हैं, उनको ऑडिट करती हैं, उसकी रिपोर्ट जब पेश की जाती है उसकी बेस पर वो अपनी राय कायम करते हैं। ऐसे अज़खुद उन्होंने नहीं कर लेते। जो उनकी कुछ ऑब्जर्वेशंस हैं हम उनका मुफस्सल जवाब देंगे और कई चीजें हैं जिन पे हमें एतराज़ात हैं हम उसे चैलेंज करेंगे। हम समझते हैं कि इस इलेक्शन कमीशन ने गैर जानिबदारी का मुजाहरा नहीं किया। हमसे जो मांगा हमने दे दिया, तफसीलात दे दी और हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हुआ। जो दीगर जमातें हैं उनसे कुछ नहीं पूछा गया। हम कह रहे हैं उनके भी हिसाब मांगे ना। ये जो उसामा बिन लादेन से फंड लेते रहे, जो लीबिया से फंड देते रहे, जरा उनका भी तहसाब कीजिए। हम तो जिस कसौटी पे आपने हमें परखा हम उस पर उतरे और अल्हम्दुलिल्लाह हमने आपको मुतमईन किया। बाकी आपके जो ऑब्जर्वेशंस हैं हम जवाब देंगे, बिल्कुल जवाब देंगे। आपने शो कॉज नोटिस दिया उसका भी जवाब देंगे, अदालत में भी जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे, डिटेल जजमेंट को देखने के बाद। इनकी तो बहुत सी ख्वाहिशात थी ना, वो ख्वाहिशात दम तोड़ गई। इनकी ख्वाहिश तो थी कि पीटीआई डिस्क्वालीफाई हो जाए, डी रजिस्टर हो जाए, ये पार्टी ममनू हो जाए, इस पे पाबंदी लग जाए, ये इनकी ख्वाहिश थी। अल्लाह के फजलो करम से न पूरी होनी थी, न पूरी हुई है, न इंशाल्लाह पूरी होगी। इनकी ख्वाहिश थी कि इमरान खान साहब पर वो मुख्तलिफ अंदाज में कीचड़ उछालते रहे लेकिन मुंह की खानी पड़ी। यके बाद दीगर अल्लाह ताला ने उनको शुरू किया और इंशाल्लाह बिल्कुल जाए अदालत में हम जवाब देंगे। इंशाल्लाह यहाँ भी सुरखरू होंगे लेकिन जो वो कदम उठाएंगे हम अपना दिफा करने का पूरा हक रखते हैं। सियासी
और कानूनी तरीके से अपना दिफा करेंगे। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज कहती हैं कि फितना खान पाकिस्तान का पहला और वाहिद सियासतदान है जो एक ही फैसले में नाकाबिले तरदीद सबूतों के साथ बैक वक्त झूठा, करप्ट, मनी लॉन्ड्रर और बैरूनी कुव्वतों के ईमा पर काम करने वाला साबित हुआ। उन्होंने मजीद कहा कि इसका अपना ही बनाया हुआ झूठा ईमानदारी और हुब्बुल वतनी का बुत आज औंधे मुंह गिर गया। मरियम नवाज का कहना था कि कौम को गुलामी से निजात दिलाने के भाषण देने वाला खुद बैरूनी ताकतों का गुलाम साबित हुआ। इनसे पैसा लेता रहा, इस पैसे को मुल्क में फितना और फसाद और बर्बादी के लिए खर्च करता रहा। इस फॉरेन एजेंट को पाकिस्तान की तरक्की को रोकने, सीपैक के खात्मे के लिए लॉन्च किया गया था। सर शर्म से झुक गया। और पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी कहते हैं कि हम अब भी फंडिंग के लिए ओवरसीज पाकिस्तानीज पर यकीन करेंगे। 16 अकाउंट्स का इमरान खान से कोई डायरेक्ट लिंक नहीं, किसी जमात को यह हक नहीं कि वो अपनी फंडिंग अवाम से छुपाए। फवाद चौधरी ने कहा अगले मरहले में हम बताएंगे कि 16 अकाउंट्स लीगल हैं। हम अब भी ओवरसीज पाकिस्तानीज पर ही रिलाय करेंगे अपनी फंडिंग के लिए। वो जो अकाउंट 16 अकाउंट्स हैं उनका पीटीआई से जो था वो इमरान खान के डायरेक्ट लिंकेज में नहीं है। अब हम अगला जो मरहला है वो शुरू होगा जिसमें हम बताएंगे कि ये 16 अकाउंट्स भी लीगल है, इनमें भी कोई लीगैलिटी नहीं है। पीटीआई समेत किसी जमात को ये हक हासिल नहीं है कि वो अपनी फंडिंग को अवाम से छुपाए। पीटीआई का आपने कर लिया, अब हम आपसे उम्मीद रखते हैं कि आप जल्द से जल्द बाकी जमातों की फंडिंग लोगों के सामने लेके आएंगे ताकि पता चल सके कि वो कहाँ खड़े हैं। विफाकी वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने अपने रद्द अमल में कहा कि चोर, झूठा, फॉरेन फंडिंग, मनी लॉन्डर आखिर 8 साल बाद पकड़ा गया। इमरान खान सादिक और अमीन नहीं, पार्टी चेयरमैन के ओहदे से फौरी इस्तीफा दें, ये मुतालबा भी किया। इमरान खान झूठा और जालसाज है, इलेक्शन कमीशन ने मोहर लगा दी है। मरियम औरंगजेब ने कहा कि इमरान खान ने इसराइल, भारत, अमेरिका, कनाडा समेत दीगर मुल्कों से फॉरेन फंडिंग ली। इमरान खान ने गैर कानूनी फंडिंग से पाकिस्तान में फितना बर्पा किया। इमरान खान ने 351 गैर मुल्की कंपनीज, 34 गैर मुल्कियों से फंडिंग ली। इमरान खान ने जाली और झूठे बयान हलफी जमा कराए। 13 गैर कानूनी बैंक अकाउंट्स इमरान खान खुद चलाते रहे और इलेक्शन कमीशन से छुपाते रहे। इमरान खान ने आलमी फ्रॉडियों से खैरात के नाम पर पैसे बटोरे और जालसाजी की। और अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह पीटीआई के अहम इत्तेहादी शेख रशीद कहते हैं कि खोदा पहाड़ और निकला चूहा, 8 साल तक कौम का वक्त ज़ाय किया गया। साबित हो गया इमरान खान और पीटीआई ने फॉरेन फंडिंग नहीं की। शेख रशीद ने कहा कि इमरान खान और पीटीआई के खिलाफ एक हुजूम इकट्ठा किया गया। मीडिया वॉर भी अपनी मौताब मर गई। इमरान खान एक मजबूत और मकबूल लीडर है। ये एएनपी वाला वक्त नहीं कि पार्टी को बैन किया जा सकता है। शेख रशीद ने यह भी कहा कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जाए, पहली समात में इसको उड़ा कर रख दिया जाएगा। यहाँ पर अहम खबर आप तक पहुँचाएं। आईएसपीआर के मुताबिक पाक फौज के लापता हेलीकॉप्टर का मलबा मिल गया है। आईएसपीआर का बताना है कि पाक फौज का लापता हेलीकॉप्टर, इसका मलबा मिल गया है। आज सुबह वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को टेलीफोन भी किया था और जो ऑपरेशन जारी था उससे मुतल्लिक मालूमात भी हासिल की थी। ताज़ा तरीन अपडेट ये है कि पाक फौज के लापता हेलीकॉप्टर का मलबा मिल गया है। आईएसपीआर का बताना है कि पाक फौज के लापता हेलीकॉप्टर का मलबा मिल गया है। बलूचिस्तान में सैलाब ज़दगान की इमदाद में मसरूफ़ हेलीकॉप्टर लापता हो गया था, उसकी तलाश जारी थी। हेलीकॉप्टर में लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली और डीजी कोस्ट गार्ड मेजर जनरल अमजद समेत 6 आला ऑफिसर्स मौजूद थे और इसको ढूंढा जा रहा था, तलाश की जा रही थी, सर्च ऑपरेशन किया जा रहा था। अब अपडेट ये आई है कि पाक फौज के लापता हेलीकॉप्टर का मलबा मिल गया है। बलूचिस्तान में सैलाब ज़दगान की इमदाद में मसरूफ़ हेलीकॉप्टर लापता हो गया था, तलाश इसकी की जा रही थी। आईएसपीआर का ताज़ा तरीन बयान आपसे शेयर कर रहे हैं जिनका बताना है कि पाक फौज के लापता हेलीकॉप्टर का मलबा मिल गया है। आपको ये भी बताते चलें कि इस हेलीकॉप्टर में लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली और डीजी कोस्ट गार्ड मेजर जनरल अमजद समेत 6 आला अफसर मौजूद थे। आईएसपीआर के मुताबिक हेलीकॉप्टर लसबेला में फ्लड रिलीफ ऑपरेशन में मसरूफ़ था और हेलीकॉप्टर का एयर ट्रैफिक कंट्रोल से राब्ता गुज़श्ता रात मुनक़ता हुआ था। कमिश्नर कल्लात का इससे मुतल्लिक कहना था कि सर्च ऑपरेशन हो रहा था जिसमें एफसी, पुलिस के साथ लेवीज़ एहलकार भी शामिल थे और अब ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक ये हेलीकॉप्टर
مل گیا ہے، اس ہیلی کاپٹر کا ملبہ مل گیا ہے جس کی گزشتہ رات سے تلاش جاری تھی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی اسی سلسلے میں آرمی چیف کو آج صبح ٹیلی فون کیا تھا اور جو تمام تر آپریشن کارروائیاں جاری تھیں اس سرچ آپریشن سے متعلق اس کے اوپر معلومات فراہم کی آرمی چیف نے وزیر اعظم کو، اور وزیر اعظم نے فکر مندی کا اظہار بھی کیا۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق یہ لاپتہ ہیلی کاپٹر اس کا ملبہ مل چکا ہے۔ بلوچستان میں سیلاب زدگان کی امداد میں مصروف ہیلی کاپٹر لاپتہ ہو گیا تھا۔ بلوچستان میں سیلاب سے متاثرہ افراد کی مدد کے لیے مختلف جگہوں پر ریسکیو آپریشن کیا جا رہا تھا اور پاک فوج کے دستے جوان بھرپور طریقے سے امدادی کاموں میں مصروف تھے، اور اسی اثناء یہ خبر آئی تھی کل کہ سیلاب زدگان کی امداد میں مصروف ہیلی کاپٹر لاپتہ ہو گیا۔ اس کے بعد اس کی تلاش کا کام شروع کیا گیا۔ ہیلی کاپٹر میں لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی اور ڈی جی کوسٹ گارڈز میجر جنرل امجد سمیت 6 اعلیٰ آفیسرز موجود تھے۔ ISPR کا یہ بتانا تھا کہ ہیلی کاپٹر لسبیلا میں فلڈ ریلیف آپریشن میں مصروف تھا۔ ایئر ٹریفک کنٹرول سے اس کا رابطہ منقطع ہوا اور اس کے بعد سرچ آپریشن شروع کیا گیا جس میں FC پولیس کے ساتھ لیویز کے اہلکار بھی موجود تھے۔ علاقے کے مقامی افراد بھی اسسٹ کر رہے تھے اس سرچ آپریشن میں، اور یہ علاقہ جو ہے دشوار گزار ہے، پہاڑی علاقہ ہے جس کی وجہ سے تلاش میں دشواری کا سامنا تھا۔ DIG خوزدار کا بھی یہ بتانا تھا، کنسرن شو کیا تھا، بہت زیادہ یہ بات کی جا رہی تھی کہ خیریت سے ہوں جو اس ہیلی کاپٹر میں سوار ہیں فوج کے افسران، اور جو ریلیف آپریشن ریسکیو آپریشن کیا جا رہا تھا اس کی تلاش کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی آرمی چیف سے اس سے متعلق پوچھا تھا، اور اب یہ خبر ہے کہ پاک فوج کے لاپتہ ہیلی کاپٹر کا ملبہ مل گیا ہے۔ اس ہیلی کاپٹر پر لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی سمیت آرمی کے 6 افسران اور جوان سوار تھے، اور لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی سے متعلق یہ 12ویں کور جو آرمی کی ہے اس کے کمانڈر ہیں سرفراز علی سے متعلق، اور جو دیگر 6 افسران اور جوان ہیں اس سے متعلق وزیر اعظم شہباز شریف نے آج صبح ہی ٹیلی فون کال کی جنرل قمر جاوید باجوہ کو۔ تمام تر جو آپریشن جاری ہے اور جو کوششیں کاوشیں کی جا رہی ہیں سرچ آپریشن میں اس سے متعلق معلوم بھی کیا تھا۔ آرمی چیف نے وزیر اعظم کو بریف کیا تمام تر معاملے کے اوپر، اور اب یہ تازہ ترین اطلاعات آ رہی ہیں کہ لاپتہ ہیلی کاپٹر کا ملبہ مل گیا ہے۔ اور ISPR کا بتانا ہے، انتہائی افسوسناک خبر ہے، کور کمانڈر 12 کو لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہوئے۔ شہداء میں DG پاکستان کوسٹ گارڈ میجر جنرل امجد بھی شامل ہیں۔ ISPR کا بتانا ہے کہ ہیلی کاپٹر کا ملبہ موسیٰ گوڑ سے مل گیا ہے۔ ہیلی کاپٹر کو حادثہ خراب موسم کے باعث پیش آیا، DG ISPR نے یہ بتایا ہے۔ پاک فوج کے لاپتہ ہیلی کاپٹر کا ملبہ مل گیا ہے۔ اس لاپتہ ہیلی کاپٹر کی تلاش جاری تھی اور ریسکیو آپریشن میں FC پولیس لیویز کے اہلکار مقامی افراد بھی شامل تھے۔ ISPR نے اب یہ کنفرم کیا ہے، کور کمانڈر 12 کو لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہوئے ہیں۔ شہداء میں DG پاکستان کوسٹ گارڈ میجر جنرل امجد بھی شامل ہیں۔ یہاں پر یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو ہیلی کاپٹر ہے لسبیلا میں فلڈ ریلیف آپریشن میں مصروف تھا۔ بلوچستان جہاں پر بڑے پیمانے پر سیلاب نے تباہی مچائی ہے، یہ ہیلی کاپٹر جس میں کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی سوار تھے، 6 افسران اور جوان پاک آرمی کے سوار تھے۔ یہ جو فلڈ آپریشن سارا ریلیف آپریشن جاری ہے بلوچستان میں اس سلسلے میں روانہ تھے جس دوران یہ حادثہ پیش آیا، اور ISPR اس سے متعلق یہی بتاتا ہے کہ یہ حادثہ خراب موسم کے باعث پیش آیا۔ ہیلی کاپٹر کا ملبہ مل گیا ہے۔ کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہو گئے ہیں۔ شہداء میں DG پاکستان کوسٹ گارڈ میجر جنرل امجد بھی شامل ہیں۔ ہیلی کاپٹر کا ملبہ موسیٰ گوڑ سے مل گیا ہے، اور ISPR کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ ہیلی کاپٹر کو حادثہ خراب موسم کے باعث پیش آیا ہے۔ جو بلوچستان میں سیلاب زدگان کی امداد کی جا رہی تھی اسی کاوشوں میں انہی کوششوں میں مصروف تھا یہ ہیلی کاپٹر اور اس میں سوار تمام تر جوان، جس دوران لسبیلا کے مقام پر یہ ہیلی کاپٹر لاپتہ ہوا، اور اب یہ افسوسناک خبر کہ لاپتہ ہیلی کاپٹر کا ملبہ مل گیا ہے۔ پاک فوج کے لاپتہ ہیلی کاپٹر کا ملبہ مل گیا ہے۔ ISPR کا بتانا ہے کہ کور کمانڈر 12 کو لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہو گئے ہیں، اور شہداء میں DG پاکستان کوسٹ گارڈ میجر جنرل امجد بھی شامل ہیں۔ ہیلی کاپٹر کا ملبہ موسیٰ گوڑ سے ملا ہے، اور بتایا جا رہا ہے ISPR نے کنفرم کیا ہے کہ ہیلی کاپٹر کو حادثہ
خراب موسم کے باعث پیش آیا۔ بلوچستان میں سیلاب زدگان کی امداد میں مصروف تھے پاک فوج کے جوان، آفیسرز، اور ہیلی کاپٹر لاپتہ ہوا تھا کل یہ، اس کی تلاش کی جا رہی تھی۔ ہیلی کاپٹر میں لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی اور ڈی جی کوسٹ گارڈ میجر جنرل امجد سمیت 6 اعلیٰ آفیسرز موجود تھے۔ ISPR نے بتایا ہے کہ کور کمانڈر 12 کور لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہوئے ہیں۔ اس خبر سے متعلق آپ کو مسلسل آگاہ کریں گے، ابھی لیے چلیں گے رانا ثناء اللہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ آدمی ہے اور اس کا جھوٹ جسے لوگوں نے یو ٹرن کا نام بھی دیا ہوا ہے، یہ صرف ایک جگہ پہ نہیں ہے، ہر معاملے میں جو ہے وہ اس کا جھوٹ جو ہے وہ ثابت ہوا ہے، اور اس فیصلے کی روح سے اب تو یہ مستند ایک جھوٹا انسان ہے۔ اس نے رانگ ڈکلیریشن کی ہے جو کہ ثابت ہے اس فیصلے کی روح سے۔ پورا ایک انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ ایک پوری جو ہے وہ ایک چیپٹر ہے۔ کنسیلمنٹ کی ہے، اس نے چور ہے، چیزوں کو چھپاتا ہے، اور ان کے جو ہے وہ معاملے میں اس نے جو کنسیلمنٹس کی ہیں وہ ایک ایک چیز جو ہے وہ اس فیصلے میں پوری طرح سے جو ہے اس کو جو ہے وہ دیا گیا ہے۔ اسی طرح سے اس نے خیرات کے نام پہ، مریضوں کے نام پہ اس نے پیسہ اکٹھا کیا اور اسے اپنی سیاست کے اوپر جو ہے وہ خرچ کیا۔ یہ بات بھی اس فیصلے سے پوری طرح سے عیاں ہے کہ یہ خائن ہے، بددیانت انسان ہے۔ اس نے جو ہے وہ پیسہ جو ہے وہ خیرات کے فنڈز کے نام پہ اکٹھا کیا، اور اس کے بعد اسے اپنے دنیاوی اور سیاسی مقاصد کے لیے جو ہے وہ اس نے استعمال کیا۔ فارن فنڈنگ، اب اس میں دیکھیں، یہ آج میں دیکھ رہا تھا جیلم کے جو ڈبو صاحب ہیں وہ کہہ رہے تھے جی فارن فنڈنگ کا تو کوئی ذکر ہی نہیں ہے۔ وہ درست کہہ رہے تھے۔ یہ معاملہ پوری فردر جو ہے اس میں اگر کوئی صراحت کی ضرورت ہوئی تو طارڑ صاحب فرما دیں گے۔ جو رولز ہیں، جو اپنا یعنی رولز ہیں جو 2002 کے، اس میں جو ہے وہ سیکشن 2C ہے، اور اب جو ہمارا الیکشن ایکٹ 2017 ہے اس میں جو ہے وہ سیکشن 200 سب سیکشن 4 ہے۔ وہاں پہ لفظ دراصل ہے فارن ایڈ پولیٹیکل پارٹی، یعنی فارن فنڈنگ جو کہ ہم عرف عام میں یہ لفظ استعمال کرتے ہیں، وہاں پہ جو ہے وہ لفظ ہے فارن ایڈڈ پولیٹیکل پارٹی، اور اس میں یہ ہے کہ اینی پارٹی ریسیوز اینی ایڈ فائنینشیل اور ادروائز فرام اینی گورنمنٹ اور پولیٹیکل پارٹی آف اے فارن کنٹری اور اینی portion of its funds from foreign nationals۔ اب یہ آپ گورنمنٹ کو جو ہے وہ چھوڑ دیں، فارن پولیٹیکل پارٹی کو چھوڑ دیں، اور یہ ہے اینی پورشن آف اٹس فنڈس فرام فارن نیشنلز، تو وہ پارٹی جو کہ جس کے فنڈس کا ایک پورشن یا ایک حصہ جو ہے وہ فارن نیشنل سے جو ہے وہ دیا گیا ہو، تو وہ جو ہے وہ فارن ایڈڈ پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ ڈکلیئر ہوگی۔ اب اس میں آپ دیکھ لیں کہ یہاں پہ یہ آپ کے سامنے ہے کہ کوئی تقریباً 34 کے قریب فارن نیشنلز کے نمبر کے نام ہیں، اسی فیصلے میں موجود ہیں، اور ان میں جو ہے وہ ہمارے دشمن ممالک کے جو ہے وہ لوگوں کے نام بھی موجود ہیں۔
جن سے جو ہے یہ فنڈز جو ہے وہ لیتے رہے ہیں، باقاعدہ یہ ریکارڈ پہ ہے۔ اسی طرح سے 351 جو ہے وہ کمپنیز ہیں جو کہ فارن کمپنیز ہیں۔ تو میننگ دیر بائی کہ یہ فارن ایڈڈ پولیٹیکل پارٹی جو ہے یہ پوری طرح سے یہ ثابت ہے اس فیصلے کی روح سے کہ انہوں نے فارن نیشنل سے اور کمپنی سے جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ فنڈ جو ہے نا وہ لیے ہیں۔ اچھا، اب آ جائیں آگے۔ سیکشن جو 2002 کا لا تھا اس میں 15 ہے، اور جو نیا ہمارا لا اس وقت 2017 اس میں سیکشن 212 213 ہے۔ یہ ویسے کہہ رہا ہوں کہ آپ بھی ان کو جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا۔ اور ڈبو صاحب اور جو ان کے باقی لوگ جو ہے، خاص طور پہ مجھے علی ظفر صاحب کے اوپر بڑی حیرانگی ہے کہ پڑھے لکھے آدمی ہیں، قانون جانتے ہیں، اور وہ جو ہے وہ بھی اس وقت جو ہے وہ آج صبح کی ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ جن کو جو ہے وہ قانون کی نظر میں جن کی کوئی ویلیو نہیں۔ وہاں پہ یہ ہے کہ ویئر دا فیڈرل گورنمنٹ از سیٹسفائڈ دیٹ اے پولیٹیکل پارٹی از اے فارن ایڈڈ پارٹی، یعنی اگر اب اس کے آگے کہتے ہیں کہ جی وہ الیکشن کمیشن نے تو کہا ہی کچھ نہیں ہے۔ یہ الیکشن کمیشن کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔